दोस्तों 21वीं सदी के आगाज़ में दुनिया भर की फ़ौजी ताकतें एक नए किस्म के हथियार की तैयारी में मसरूफ़ थी। एक ऐसा बमबार तैयारा और रडार की नज़रों से ओझल और दुश्मन की दिफाई निज़ाम को चकमा दे सके। अमेरिका ने इस मैदान में B-2 स्पर्ट बमबाग के साथ सबकत हासिल कर ली थी। लेकिन एक और मुल्क भी था जो खामोशी से इस दौड़ में शामिल हो रहा था, और वो मुल्क था चीन। चीन की ख्वाहिश थी कि वो इस दौड़ में ना सिर्फ शामिल हो बल्कि अमेरिका को भी पीछे छोड़ दे। अब तक चीन रूस के बम्बर तैयारे इस्तेमाल कर रहा था या फिर इनकी कापीज़ बना के इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन चीन के पास अपना कोई स्ट्रेटजिक बम्बर नहीं था। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि स्ट्रेटजिक बम्बर एयरक्राफ्ट क्या होते हैं और एक बड़े फौजी ताकत रखने वाला मुल्क के पास ये होना बहुत ज़रूरी क्यों है। दोस्तों एक गुजारिश है, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों स्ट्रेटजिक बम्बर एयरक्राफ्ट ऐसे तैयारे होते हैं जिन्हें तवील फासले तक परवाज़ करने और दुश्मन के इलाके में गहराई तक अहदाफ को निशाने बनाने के लिए डिज़ाइन किया जाता है। ये आम तौर पर रवायती बम्बों, क्रूज़र मिज़ाइलों और एटमी हथियारों समेत मुख्तलिफ हथियार ले जाने की सलाहियत रखते हैं। अगर किसी मुल्क के पास स्ट्रेटजिक बम्बर तैयारे हों तो इसके कई फ़ायदे होते हैं, जैसा कि ताकत का इजहार। स्ट्रेटजिक बम्बर किसी भी मुल्क की फ़ौजी ताकत का एक अहम किरदार होता है। इनकी मौजूदगी दुश्मन को ये पैगाम देगी कि ये मुल्क दूर दराज इलाकों में भी हमला करने की सलाहियत रखता है। स्ट्रेटजिक बम्बार तैयारे दुश्मन के दिफाई निज़ाम को अबूर करते हुए इनके अहम फौजी सनती मराकज़ को निशाना बना सकते हैं। इसको किसी जंग की सूरत में किसी भी मुल्क को एक अहम फ़ायदा फ्राहम करती है। इसके अलावा एटमी हथियारों से लैस स्ट्रेटजिक बम्बर एटमी डिट्रेस की एक अहम बुनियाद फ्राहम करती है। ये दुश्मन को एटमी हमला करने से रोकने में मददगार साबित होते हैं। स्ट्रेटजिक बम्बर तैयारे किसी भी वक्त और किसी भी जगह पर फौरी रद्द अमल ज़ाहिर कर सकते हैं। ये सलाहियत किसी भी मुल्क को आलमी सतह पर अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने में मदद देती है। ये बम जासूसी और निगरानी की मिशन में भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ये तैयारे जदीद सेंसर्स और कम्युनिकेशन सिस्टम से लैस होते हैं जो इन्हें दुश्मन की सरगर्मियों पर नज़र रखने में मदद करते हैं। अगर मुख्तसरन कहें, स्ट्रेटजिक बम्बर तैयारे किसी भी मुल्क को फ़ौजी ताकत, डिट्रेंस, फौरी रद्द-अमल, जासूसी की सलाहियतें फ़राहम करते हैं। ये किसी भी जदीद फ़ौज का एक अहम हिस्सा होते हैं। तो चीन ने 2016 में ऐलान किया था कि वो एक लॉन्ग रेंज स्ट्रेटजिक बम्बर बना रहे हैं। कई साल तो अफवाहों में गुजरने के चीन का लॉन्ग रेंज बम्बर ऐसा होगा और ऐसा नहीं होगा। अमेरिका का कहना था कि चीन का यह नया बम्बर फ्लाइंग वन डिज़ाइनिंग होगा, जिनकी रेंज मुमकिन तौर पर 8,500 किलोमीटर तक होगी और पेलोड कैपेसिटी 10 टन के हथियार कैरी कर सकेगा। अमेरिकी थिंक टैंक का ये भी कहना था कि ये बम्बर अमेरिका के लिए बहुत बड़ा ख़तरा हो सकता है। ताहम एक दिन अचानक चीन की तरफ से इनके नए बम्बर शियान H-20 की कुछ तस्वीर मंजर आम पर आ गई, जिससे दुनिया भर के फ़ौजी तज्ज़िया कार इन तस्वीर को देखकर हैरान रह गए। तैयारे की शक्ल किसी हद तक अमरीकी B-2 से मिलती जुलती है। बस फिर क्या था, इल्ज़ामात की बौछार शुरू हो गई। कहा जाने लगा कि चीन ने अमरीकी टेक्नोलॉजी की नकल की है। H-20 दरअसल B-2 की एक चाइनीज़ कापी है। इन इल्ज़ामात ने एक बैनुल-अक़वामी तनाज़ा खड़ा कर दिया और अमेरिका और चीन के पहले कशीदा ताल्लुकात में मज़ीद तल्ख़ी पैदा हो गई।
امریکہ نے چین پر الزام لگایا کہ اس نے سائبر جاسوسی کے ذریعے B-2 کی ٹیکنالوجی چرائی ہے۔ چین نے ان الزامات کی سختی سے تردید کی ہے اور کہا کہ H-20 مکمل طور پر ان کی اپنی تخلیق ہے۔ ان کئی سالوں کے دوران چین کے اس نئے بمبر کی بہت سی کمپیوٹر سے تیار کردہ تصاویر منظر عام پر آتی رہیں، لیکن اصل میں یہ ایئر کرافٹ کیسا دکھتا ہے یہ کنفرم نہیں ہو سکا۔ 2022 میں چائنیز اسٹیٹ میڈیا کا کہنا تھا H-20 اپنی پہلی فلائٹ کے انتہائی قریب ہے، اور مارچ 2024 میں چین کی ایئر فورس کی وائس کمانڈر کا کہنا تھا کہ بہت جلد یہ بمبر ریویل کر دیا جائے گا۔ اور پھر بغیر کسی اعلان کے اچانک جنوری 2025 میں دنیا چین کے H-20 بمبر پروٹوٹائپ کی پہلی پرواز کی فوٹیج دیکھتی ہے، اور یہ ایئر کرافٹ پوری دنیا کو مزید حیران کر دیتا ہے۔ کس جگہ پر یہ پرواز لے گئی نہ یہ ڈسکلوز کیا جاتا ہے کہ کب لی گئی، بس اچانک اس ایئر کرافٹ کی پرواز کی فوٹیج منظر عام پر آتی ہے، جسے چین کا ہی J-16 فائٹر جیٹ فالو کر رہا ہوتا ہے، اور نہ ہی اس کے بعد چین کی طرف سے اس فوٹیج کے بارے میں آفیشیل کمنٹ سامنے آتے ہیں۔ بس اس فوٹیج سے دنیا کو حیران کر دیا جاتا ہے۔ ایک ایسا بمبر ایئر کرافٹ جس کے بارے میں بہت کچھ بولا گیا تھا، اس نے تو اچانک آ کر سب کے منہ بند کر دیے۔ امریکہ نے چین کے اس بمبر کے بارے میں کہا تھا کہ یہ بمبر ایئر کرافٹ اتنی جلدی اپنا ڈیبیو کرنے والا، لیکن یہ بات بالکل غلط ثابت ہو گئی۔ امریکہ نے کہا تھا کہ یہ فلائنگ ونگ ڈیزائن پر ہے، ویسا بھی نہیں ہے۔ اس ایئر کرافٹ کی فوٹیج چین کے ان ایئر کرافٹ کے فوٹیجز سے ایک ہفتے بعد سامنے آئی، جب چین نے چائنیز لیڈر ماؤ زیدن کے برتھ ڈے پر ایک نئے ایئر کرافٹ، ایک نیا میڈیم سائز بمبر اور ایک ان میڈ ڈرون کی پہلی پرواز کی فوٹیج ریلیز کی تھی۔ پوری دنیا کو اپنی سیر میں جکڑ لیا، اور پھر اس بڑے ایئر کرافٹ نے، جسے H-20 ہی کہا جا رہا ہے، اس نے مزید چین کے دشمنوں کے لیے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ یہ ایئر کرافٹ اوورآل اسٹیلدی ڈائمنڈ شیپ ہے، اور اس کی یہ شیپ لو ریڈار کراس سیکشن کے لیے موزوں ہے، اور یہ ایئر کرافٹ فلائنگ ونگ تو بالکل بھی نہیں ہے جیسا کہ امریکہ کہہ رہا تھا، پر امریکہ کا کہنا تھا کہ یہ B-2 بمبر کی کاپی ہے جو کہ فلائنگ ونگ ہے، اور یہ اس کی کاپی بھی نہیں لگ رہا۔ فلائنگ ونگ جہاز ایسے جہاز ہوتے ہیں جن میں کوئی واضح فیوزلاج یعنی کہ جہاز کا مرکزی جسم نہیں ہوتا، یعنی ان کے پر ہی جہاز کا جسم کا کام کرتے ہیں۔ روایتی ہوائی جہازوں میں ونگ اور فیوزلاج الگ الگ ہوتے ہیں۔ فیوزلاج میں پائلٹ، مسافر اور سامان رکھا جاتا ہے، جس کے ونگ ہوا میں جہاز کو اٹھائے رکھنے کا کام کرتے ہیں۔ فلائنگ ونگ ڈیزائن میں یہ دونوں ہی اسے ایک ہی ساخت میں ضم ہو جاتے ہیں۔ اس ایئر کرافٹ میں ایک بڑا سینٹرل فیوزلاج بھی نظر آ رہا ہے، اور اس کے بڑے الگ الگ دو ونگز بھی نظر آ رہے ہیں۔ 2022 میں انٹرنیٹ پر کچھ تصاویر گردش کر رہی تھیں جنہیں چین کا نیشنل بمبر کہا گیا تھا۔ یہ ونگ ٹنل ماڈل تھا، اور چین کا یہ نیا ایئر کرافٹ بالکل ان ونڈ ٹنل جیسا ہے، لیکن تب بھی چین نے ان فوٹوز کے بارے میں کوئی کمنٹ نہیں کیا تھا۔ دوستو، اگر یہ طیارہ H-20 ہے تو چین کا بمبار طیاروں کی تیاری میں پینٹاگون کی توقع سے کئی زیادہ تیزی سے پیش رفت کر رہا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی، امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینک یو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ اس۔